अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। थंबनेल से आपको आइडिया हो गया होगा कि आज की क्लास में हम 4 ऐसे सवालात या 4 ऐसे हरूफ सीखने वाले हैं जिसको सीखने के बाद गोया हमने कुरान पाक की पूरी तजवीद सीख ली। कहते हैं ना कि अगर हमने किसी चीज़ का बेस सीख लिया, बेस यानी बुनियाद, अगर हम बुनियाद सीख लेते हैं, अगर हमारा बुनियाद मजबूत हो जाता है तो बाकी वाली आगे वाली जो चीज़ें होती हैं वो हमारे लिए हलवा होती हैं। वैसे ही अगर आपने ये 4 चीज़ें, ये 4 सवालात या 4 हरूफ सीख लिए तो ये तजवीद का बेस है, ठीक है ना। पूरी तजवीद का जो बेस है, जो बुनियाद है, वो ये 4 चीज़ें हैं, ये 4 सवालात हैं। अगर आपने ये 4 सवालात हल कर लिए, याद कर लिए, तो आगे वाली तजवीद आपके लिए हलवा होगी। दैट मीन्स इतना आपको ईजी हो जाएगा तजवीद को सीखना। तो सबसे पहले हमने क्या सीखना है? पहला क्वेश्चन या पहला सवाल है हरूफे हल्की, ठीक है। तजवीद का बुनियाद किससे स्टार्ट होता है? हरूफे हल्की। आपने याद करने हैं कि हरूफे हल्की कितने होते हैं। तो जो हरूफे हल्की, हल्की का मतलब क्या होता है? हलक, जो हलक से अदा होते हैं। तो हरूफे हल्की टोटल 6 होते हैं। सबसे पहला सवाल आपने क्या याद करना है कि हरूफे हल्की कितने होते हैं। तो हरूफे हल्की वो हरूफ है जो हलक से अदा होते हैं, ठीक है। तो हरूफे हल्की टोटल 6 होते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं हमजा हा। हमजा हा, ये दोनों वो हरूफ हैं जो हलक के नीचे वाले यानी सीने वाले हिस्से से अदा होते हैं। पहली पॉइंट आपने क्या याद रखनी है? हरूफे हल्की 6 होते हैं, उनमें से जो पहले 2 हैं हमजा हा, वो हलक के नीचे वाले हिस्से से अदा होते हैं। उसके बाद है आइन हा। आइन हा, ये हलक के दरमियान जहाँ पर हड्डी बनी होती है, जहाँ पर बोन होती है, ये दोनों हरूफ वहाँ से अदा होते हैं। उसके बाद आ जाते हैं गईन खौ। गईन खौ, ठीक है। ये दोनों वो हरूफ हैं जो हलक के ऊपर वाले हिस्से से अदा होते हैं। तो सबसे पहली बात आपने ये याद रखनी है, हरूफे हल्की 6 हो गए। कौन से? हमजा हा, आइन हा, गईन खौ, ठीक है। 2 नीचे वाले हिस्से से अदा होंगे, 2 बीच वाले से और 2 ऊपर वाले हिस्से से। ये हो गया आपका पहला सवाल हल। उसके बाद आ जाते हैं दूसरे सवाल पे। दूसरा सवाल क्या है कि हरूफे कलकला कौन से होते हैं। कलकला यानी वो वाले हरूफ जो अगर हम अदा करेंगे तो हमें वहां पर आवाज को लौटाना पड़ेगा, आवाज में वाइब्रेशन आनी चाहिए। सबसे पहले आप ये याद कर लें कि हरूफे जो कलकला हैं वो 5 होते हैं। कौन कौन से होते हैं? कौफ, त्वा, बा, जीम, दाल। अगर आपको ऐसे याद ना हो तो आप एक वर्ड याद कर लें, कुतुबुज्जद्दीन, ठीक है। हरूफे कलकला को याद करने का एक वर्ड होता है कौफ, त्वा, बा, जीम, दाल को याद करने का एक वर्ड होता है, वो होता है कुतुबुज्जद्दीन। कुतुबुज्जद्दीन यानी कौफ, त्वा, बा, जीम, दाल, ठीक है। कलकला को याद करने का ये आसान तरीका है। अच्छा, हरूफे कलकला होते क्या हैं? जब भी ये 5 लेटर्स अगर साकिन होंगे यानी इनके ऊपर जज़म होगा, ये वाली निशानी होगी, कौफ साकिन, बा साकिन, तो साकिन, जीम साकिन या दाल साकिन, तो इनको हमने क्या करना है? अदा करते हुए आवाज को लौटाना है। लाइक अलिफ कौफ जबर अक, ठीक है। हम इसको अक नहीं पढ़ सकते, इसको हमने कैसे पढ़ना है? अक, अक, अद, अद, ठीक है। आवाज को लौटाना पड़ेगा। ये हो गया हरूफे कलकला। उसके बाद आ जाते हैं हम तीसरे सवाल पे। तीसरा सवाल आपने याद करना है कि हरूफे यरमलून कौन से होते हैं। अच्छा, यरमलून से आपको आइडिया हो जाएगा कि हरूफे यरमलून यानी या, र, मीम, लाम, वाव, नून, ठीक है। ये इद्गाम का कायदा होता है। आपने बस ये याद कर लेने हैं कि हरूफे यरमलून 6 होते हैं, या, र, मीम, लाम, वाव, नून। अगर नून साकिन के बाद
یا میم واو نون میں سے کوئی بھی حروف آ جاتا ہے تو ہم نے وہاں پر لازماً گننا کرنا ہوگا. اگر نون ساکن کے بعد لام اور را آ جائیں گے تو آپ نے وہاں پر نون ساکن کو اگنور کر دینا ہے. دیٹ مینس آپ نے وہاں پر گننا ہرگز نہیں کرنا. اب آپ پوچھیں گے کہ گننا کیا ہوتا ہے. گننا بالکل ایزی ہے, جو بگنرز ہیں ان کو تو نہیں پتا ہوگا, اس لیے میں بتا دیتی ہوں کہ گننے کا مطلب ہوتا ہے آواز کو ناک کے بانسے سے ادا کرنا. یعنی گننا جب آپ کریں گے, گننا ہمیشہ نون اور میم پہ ہوتا ہے, نون مشدد اور میم مشدد پہ, یا نون ساکن یا میم ساکن پہ. ٹھیک ہے, تو جب بھی آپ نے گننا کرنا ہے تو آپ نے آواز کو ناک کے بانسے سے ادا کر کے 1 سیکنڈ کھینچ کے پڑھنا ہے. یہ ہوتا ہے گننا. اچھا جی, یہ ہو گیا آپ کا 3rd کوسچن. صرف آپ یہ یاد کر لیں حروف یرملون. انشاءاللہ یہ ادغام کی کلاس میں نے ڈیٹیل میں سمجھایا ہوا ہے کہ ادغام کا قاعدے میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے کہ حروف یرملون کیا ہوتے ہیں اور ان کو کب اور کیسے ادا کرنا ہے. تو آپ میری وہ والی کلاس بھی لے سکتے ہیں. اچھا جی, اس کے بعد آ جاتے ہیں لاسٹ والے کوسچن پہ. لاسٹ والا کوسچن کیا ہے؟ حروف مدہ. ٹھیک ہے, بالکل ایزی ہے. حروف مدہ صرف 3 ہوتے ہیں, الف, واو اور یا. جب بھی الف سے پہلے زبر آئے گی تو آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو 1 سیکنڈ کھینچ کے پڑھنا ہے. لائک میم الف زبر ما, میم الف زبر ما. یہاں پر جو میم کے بعد الف ہے, الف سے پہلے زبر آ گئی نا, تو یہ ہو گیا الف مدہ. اس کے بعد اگر واو ساکن یا ساکن ہوں گے, اس سے واو سے پہلے اگر پیش ہوگا تب بھی ہم نے واو کو 1 سیکنڈ کھینچ کے پڑھنا ہے. لائک با واو پیش بو, لائک دس. اوکے, اگر یا ساکن سے پہلے زیر آ گئی تب بھی ہم نے یا کو 1 سیکنڈ کھینچ کے پڑھنا ہوتا ہے. وہ ہوتا ہے یا مدہ. کیسے؟ با یا زیر بی. ٹھیک ہے, حروف مدہ کی میں نے ڈیٹیل میں کلاس دی ہوئی ہے, اگر وہ بھی آپ نے نہیں دیکھی ہے تو وہ بھی آپ جا کے سیکھ سکتے ہیں. آج کی کلاس کا مقصد کیا ہے کہ یہ موسٹ امپورٹنٹ کوسچنس ہیں, یہ موسٹ امپورٹنٹ 4 باتیں تھی تجوید سیکھنے کی. ٹھیک ہے نا, تجوید کا بیس, تجوید کی بنیاد تبھی مضبوط ہو سکتی ہے اگر آپ نے یہ 4 سوالات حل کر لیے. آئی ہوپ کہ آج کی کلاس آپ کے لیے بہت مفید رہی ہوگی. اگر ایسا ہی ہے تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.